Raas and honorable all guests, सबको अस्सलाम वालेकुम। देखिए, हमेशा से हमने ये समझा कि लड़कियों की एजुकेशन जितनी ज़रूरी है, मेरे ख्याल से उससे ज़्यादा ज़रूरी इसकी चीज़ कोई नहीं है, क्योंकि जब घर की इन लड़कियों ने जब बंदे बिकम मदर्स तो इन्होंने सारी फैमिली को चलाना होता है। उनकी एजुकेशन इतनी जरूरी, क्योंकि सारा घर उनके ऊपर डिपेंडेंट होता है, उनकी सक्सेस के ऊपर। मैंने खुद देखा है अपनी फैमिली के अंदर कि जो मेरी फैमिली में फीमेल्स पढ़ाई के अंदर अच्छी थी ना, और जिनको पढ़ाई का शौक था, उनके बच्चे भी इतने एक्सेल कर रहे हैं ना पढ़ाई के अंदर। मेरे अपने नेफ्यूज मैं देखता हूँ और दूसरे रिश्तेदार जिन के जो फीमेल्स थी उनको शौक था पढ़ाई का, उन्होंने खुद भी पढ़ाई की और उनकी आगे जनरेशन जबरदस्त तैयार हो गई। सो आई वांट टू थैंक यूनिलीवर एंड स्पेशली माय फ्रेंड शहजाद बॉय, क्योंकि शहजाद ने तो अपनी जिंदगी, जब उसको सैयद कहते हैं तो मैं तो सैयद से पहचानता नहीं हूँ। मैं तो जब से शहजाद बॉय को जानता हूँ एजुकेशन के पीछे है कि एजुकेशन किसी तरह बेहतर हो जाए गवर्नमेंट सेक्टर। और जो बात की गई कि जब तक हम गवर्नमेंट सेक्टर को बेहतर नहीं करेंगे, क्योंकि वो है आपका मेन जो की है ना, वो गवर्नमेंट सेक्टर है। जो उसके अंदर जो की है वो है टीचर। अगर टीचर ठीक है तो वो क्लास ठीक है, अगर हेड टीचर ठीक है वो स्कूल जबरदस्त है। हमने टीचर्स के लिए क्या किया, उनको आजाद कर दिया जो पिछली हुकूमतों ने फंसाया। हमने उनकी हर चीज डिजिटलाइज कर दी, ऑनलाइन कर दी, उनके फोन पे कर दी। उनकी ट्रांसफर, उनकी एसीआर, उनकी छुट्टियां, उनकी प्रमोशंस, उनकी रिटायरमेंट, उनको कहीं जाना ना पड़े। वो सिर्फ उस चीज पे फोकस करें जिस चीज के लिए उनको हायर किया गया है, और वो है हमारे बच्चों की पढ़ाई। नेक्स्ट चीज जो हमने की, स्पेशली मेरे जेल में लड़कियां थी, हमारी बच्चियां थी, जो हमने अपग्रेड किए इंसाफ आफ्टरनून स्कूल्स। इंसाफ आफ्टरनून स्कूल्स में हमने 7,008 स्कूल अपग्रेड किए 6 महीने के अंदर। ये हुकूमतों ने सालों में भी नहीं किए जो हमने 6 महीने में किया। 1 लाख से ज्यादा लड़कियां स्कूल में वापस आ गई हैं, क्योंकि ये वो स्कूल है जहां प्राइमरी के बाद एलिमेंट्री स्कूल करीब नहीं था, लड़कियां जा नहीं सकती थी। और आपने देखा कि ये तो नंबर सारे हमारे सामने हैं। 4 महीने के अंदर 1 लाख से ज्यादा बच्चियां स्कूलों में वापस आ गई। 6, 7, 8 को हमने प्राइमरी स्कूल में दोपहर में पढ़ाना शुरू किया। 1 लाख से ज्यादा बच्चियां 4 महीने में वापस आ गई, 4 महीने के अंदर। अगर हम पुरानी हुकूमतों के प्लान पे जाते तो इसमें 290 अरब रुपया लगना था और 3 से 5 साल लगने से एलिमेंट्री स्कूल बनाते हैं। हमने ये काम 5.5 अरब रुपए में किया और 6 महीने के अंदर। सो ये चीजें वो हैं, ये वो स्टेप्स हैं जो कि कोई भी ले सकता था। डिजिटलाइजेशन की तरफ कोई भी जा सकता था। आपने देखा हमने पिछले हफ्ते जो डिजिटल अपना ये डेटा सेंटर यहां पे बनाया, जो पहला बना किसी डिपार्टमेंट का, पाकिस्तान में किसी डिपार्टमेंट का इस तरह का डेटा सेंटर नहीं जो हमने बनाया। हम डिजिटलाइजेशन की तरफ इसलिए गए ताकि हमारे पास डाटा आए सही, जिसपे सही फैसले हो सके, ट्रांसपेरेंसी आए। ये सारी चीजें हमने की है ना डिजिटलाइज, सारी चीजें जो आपने फोन पे कर दी है। 10 अरब, मैं दोबारा कहूंगा मिनिमम 10 अरब रुपए की करप्शन हमने साल की खत्म की। मिनिमम 10 अरब जो पैसे एक्सचेंज कर रहे थे हर चीज के लिए, रिश्वतों के मत। सो इंसाफ आफ्टरनून स्कूल एक इंशाअल्लाह ताला एक हिस्टोरिक स्टेप है। आप लोगों को भी नहीं पता लगेगा, ये कुछ अरसे के बाद आपको जाके पता लगेगा कि ये कितना बड़ा स्टेप था और इसका कितना फायदा, क्योंकि अभी हम आगे जाके एलिमेंट्री स्कूल्स को सेकेंडरी बनाने लगे हैं, ताकि वहां पे भी जो बच्चियां हमारी जा रही हैं, आगे स्कूल नहीं जा सकती, सेकेंडरी दूर है, वो वहीं पे आ गए। ये हमारा इंशाअल्लाह ताला इस बजट के बाद बड़ा स्टेप है। स्कूल मील प्रोग्राम, मैंने स्पेशली मेरे लीडर से रिक्वेस्ट की कि ये जो पैसे दे रहे हैं, मैं एक चीज बता दूं, हम 1 रुपया नहीं ले रहे, ये खुद ही सब कुछ करेंगे और सब कुछ मैनेज करेंगे। 1 रुपया डिपार्टमेंट को नहीं आ रहा, ये सारों को बहुत क्लियर होना चाहिए। नहीं तो कहेंगे कि पता नहीं कौन खा गया पी गया, कोई हम 1 रुपया नहीं ले रहे, हम इन काइंड ले रहे हैं सब चीजें। सो जो खाने का भी है
میں نے ان سے کہا ہے کیونکہ اتنا زبردست وہ پروگرام ہے نا اسکول میٹ پروگرام جو ہمارا ہے, میں آپ کو اس کے ریزلٹس بتا دوں سر. ہم نے 2020 میں شروع کیا مگر پھر کووڈ آ گیا, اسکولس بند ہو گئے, پھر بھی وہ کئی جگہ پروگرام جتنا بھی ہم چلا سکے اب ہم نے فل اسپیڈ پر دوبارہ چلایا. مگر جو پہلے ریزلٹس آئے 33% ان اسکولوں کے اندر اٹینڈنس بڑھ گئی, 77% بچوں کی صحت بہتر ہوئی اور 99% ریٹینشن ان اسکولوں میں بڑھ گئی کیونکہ اسکول کو کوئی چھوڑ کے جانے کے لیے بچہ تیار نہیں تو یہاں پہ نہیں بن گیا. 40 ارب روپے کا یہ بل ہے اگر میں سب بچوں کو پنجاب میں دے دوں تو میں یونیلیور جیسے اور باقی سب کو اور شہزاد آپ کو میں کہوں گا کہ آپ لے کر آئیں لوگوں کو. یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے علاوہ نہیں ہو سکتا. گورنمنٹ 40 ارب روپیہ نہیں کریٹ کر سکتی, ہم جتنا کر سکتے ہیں ہم کرتے جا رہے ہیں. مگر میں سب کو یہ کہوں گا کہ آئیں, ایک اسکول اڈاپٹ کرنے کے لیے 15 لاکھ روپیہ صرف چاہیے. 15 لاکھ روپے میں سارا سال وہ بچے کھانا کھا سکتے ہیں. جتنی ہماری بڑی انڈسٹریز ہیں, جتنے بڑے بزنس مین ہیں, جو بھی ہیں, ان کو سب کو آئیں اسکول اڈاپٹ کریں, خود انتظام کریں. ہمیں پیسے کوئی نہیں چاہیے, ہمیں 1 روپیہ نہ دیں. ہمارے پاس ایک سسٹم ہے, یا اس سسٹم کو پیسے دے دیں یا خود کر رہے ہیں, ہمیں ایشو نہیں. تو اس لیے آئی تھنک ون آف آر سکسیس اسٹوریز یہ اسکول پروگرام انصاف آٹھ اسکول اور پلس یہ جو لڑکیوں کا ان کو اسکول میں ہمیں آگے اور پروموٹ کرنا ہے, ان کا اسکول آنا اور ان کو اسکولوں میں رکھنا. دیٹ از دا کی, ریٹینشن از دا کی. اسکول آپ لے آتے ہیں بچوں کو مگر بچوں کو رکھنا, اسکول کے اندر ریٹین کرنا, دیٹ از دا کی. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا لاہور کے اندر ٹرانسجینڈر اسکول بھی پہلا کھلنے کے لیے جا رہا ہے. میں آپ کو اس کو بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی جب ہماری ٹیم اس پہ زبردست کام کر رہی ہے, وہ ٹیم یہی گئی ہے. اینڈ یہاں پہ بھی ایک میٹنگ ان کی سب کی ہو چکی ہے, ایڈمیشنز ہو چکے ہیں, جگہ تیار ہو رہی ہے. اس کے بس فائنل لوازمات کے اندر ہے کیونکہ میرے خیال سے ہم نے سوسائٹی کا ایک اتنا بڑا سیکٹر جو ہے نا ٹرانسجینڈرز کا, اس کو ہم نے بالکل دباؤ سے لگایا. ان کو کوئی اپرچونٹی نہیں ہے, ان کے لیے کچھ نہیں. کبھی آپ ان کو سڑکوں پہ دیکھتے ہیں, ہر جگہ دیکھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کے لیے ایجوکیشن جو ہے اس کو ہمیں اویلیبل کرنا چاہیے. اور آپ دیکھنا انشاءاللہ تعالیٰ وہ لاہور کا جب اسکول کھلے گا اس کے بعد ہم یہ انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ کرتے کرتے ہر تحصیل میں کھولتے جائیں گے. اور سب مجھے کہتے ہیں کہ جی آپ ان کو ریگولر اسکولس میں کیوں لے آتے. سو ریگولر اسکولس میں آپ اسی میں لے کر آ سکتے کیونکہ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ نادانی کے اندر کئی دفعہ ایسے کامنٹس بنا دیتے ہیں جس کی وجہ سے دوسرا جو ٹرانسجینڈر ہے کبھی اسکول واپس نہیں آئے. اور جب ہم نے ان کو کہا نا ریگولر اسکول میں جانے کی, ان کا ہم نہیں جانا. سو اس لیے ہمیں ان کے لیے الگ جگہ بنانی پڑی اور ہم بنائیں گے, کیوں نہیں. جو بھی ہم ان کے لیے کر سکیں انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کریں گے. کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کبھی بھی اس طرح کی اتنی بڑی سوسائٹی کے سیکٹر کو ہم بالکل ان کے لیے کوئی اپرچونٹی نہیں ہے چھوڑی. سو سب سے ضروری ہمارے بچے کیونکہ انہوں نے آپ کی جگہ بیٹھے ہونا, میری جگہ کھڑے ہونا, شہزاد روئے کی جگہ انہوں نے آپ کو کرنا ہے سب کچھ. سو اس لیے ان کی جتنی ہم تیاری کروا سکیں اس ملک کو چلانے کے لیے آگے, دیٹ از آر اونلی ہے. اور ہمارا کوئی ایم نہیں کیونکہ یہ ہمارے ملک کا فیوچر ہے. اور جو بھی میں 3.5-4 سال میں کر سکا اور آگے 1.5 سال ان شاء اللہ تعالیٰ کر سکا, آئی ول ڈو مائی بیسٹ. اور ہماری زبردست ٹیم ہے, اپنی ٹیم کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے سب کچھ کیا ہے. اور جو بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر رہا ہے ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں. آئیں, جو اس میں اپنا حصہ ڈالنا چاہتا ہے ہمارے بچوں کی ایجوکیشن کے اندر, ہمارے ملک کے فیوچر کے اندر, وی ویلکم دیم اینڈ وی ول اوپن آرمز. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. کوئی سوال ہے تو آپ بتائیں. آج میرے پاس بات ہے. اگر سوال میں نے مجھے پتا سوال کون سے آ رہے ہیں, سو اس لیے ابھی ہم نے MOU سائن کرنا ہے. سب سے پہلے سوال بتاؤ. سر محکمہ تعلیم کا جو یہ معاملات ہیں یہ تو بہت زبردست ہے, لیکن اس سے ہٹ کے آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے تھوڑا سا سیاسی سوال کرنا چاہیے. مجھے پتا نہیں صرف سیاسی سوال ہے. آج تحریک عدم اعتماد کی بہت زیادہ بات بیچ ہے. کیا دیکھ رہے ہیں کس طرف جو سیاسی گیم ہے وہ جا رہی ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ لوگوں کے اتحادی ہیں وہ اس کڑے جو سٹیپ ہے اس میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے مضبوط قدموں کے ساتھ, یا کہیں آگے پیچھے ہو رہے ہوں؟ جہاں تک آپ میرے سے پوچھیں میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ اتحادی ان شاء اللہ تعالیٰ ساتھ کھڑے رہیں گے. مگر مجھے یہ بتائیں ابھی تک یہ 3 جو لوگ نکلے
इन्होंने कोई हल बताया किसी प्रॉब्लम का अभी तक? इन्होंने लोगों का सोचा है? इन्होंने कोई हल बताया कि जी हम महंगाई इस तरह कम कर देंगे, हम बाकी प्रॉब्लम इस तरह सॉल्व कर देंगे? कोई हल नहीं। सिर्फ एक सेल्फिश, एक जातियात पे है, सिर्फ अपने जाती फायदे के लिए और किसी चीज के लिए नहीं। ये तो मुजरिम है ये लोग। क्या है? इनके केस चल रहे हैं अरबों रुपए के। किया क्या इन्होंने इस मुल्क के साथ? इनको तो वापस मुल्क इनके हवाले करना, तो इस तरह के मुल्क के साथ दुश्मनी करनी है। अगला बताओ, इससे पहले तो मेरा और कंफ्यूजन कर जाता था। सर ये बताइएगा, गुज़िश्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी आपसे सवाल किया था कि स्कूलों में जो गैर कानूनी रहायशगाहें हैं उस पर आप तब जो है पैसा लेंगे कि उनको बाहर निकाले। और मुतअद्दिद स्कूलों में ये देखा गया है लाहौर उसमें सर फहरिस्त है। और दूसरी बात है कि जो प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल है वो अपने बाहरों में किराए पर रहायशी नहीं है, जबकि स्कूल के अंदर जो रहायशी है ना वो गैर कानूनी लोग वहाँ पर रह रहे हैं। दूसरा ये सवाल बताइएगा कि पंजाब स्कूल की अभी तक कोई GIT ऐसी बन गई है तो अभी तक वो इंक्वायरी रिपोर्ट सामने नहीं आ सकी, क्या करेंगे? लाहौर के सीएम यहाँ बैठे हैं, मैं अभी आपकी बात करवा देता हूँ। जैसे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होती है, मुझे साइन होता है, उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन अभी बैठ जाएगी, मैं ये सारी आपको इन्फॉर्मेशन उसके ऊपर बताते हैं। दूसरी चीज जो है कि लाहौर के स्कूल की जो आप रहायश की बात करें, आउटसाइडर्स वहां पर रह रहे हैं, आप इसका ख्याल करें। देखिए जो भी ये पॉइंट आउट करते हैं, मैं तो आपसे हमेशा कहा, मैंने मीडिया से हमेशा रिक्वेस्ट की है, जो चीज है मुझे आके फॉरेन प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, जिस तरह उस दिन भी आपको मैंने कहा कि आप हमें बताएं, विल टेक एक्शन राइट अवे। तो उसमें कोई इशू नहीं है। बाकी सब खुश हैं? शुक्र है। पाकिस्तान जिंदाबाद। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल लाइक नहीं किया तो अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबा दें ताकि मैं आपके लिए इसी तरह अच्छी वीडियोस लेके हाजिर होता रहूं। बहुत बहुत शुक्रिया।